पाक भारत बड़े मुकाबले में शाहीनों को बड़ी शिकस्त। भारतीय सुरमाओं ने अगली पिछली तमाम कसर पूरी कर दी। ग्रीन शर्ट्स 357 रन के ताकुब में 8 विकेट पर 128 रन बना सके। पतझड़ के मौसम की तरह ग्रीन शर्ट्स की विकेटें यके बाद दीगरे गिरती रहीं। कोई भी खिलाड़ी बड़ी इनिंग्स न खेल सका। हारिस रऊफ और नसीम शाह जख्मी होने के बायस बैटिंग न कर सके। विराट कोहली 122 रन की नाकाबिल शिकस्त इनिंग खेलने पर मैन ऑफ द मैच करार। निगरान वजीर आला आजम आज गिलगित बल्तिस्तान का दौरा करेंगे। अनवारुल हक काकड़ की गवर्नर और वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान से मुलाकातें शेड्यूल। निगरान वजीर आजम अमन व अमान के हवाले से इजलास की सदारत करेंगे। अनवारुल हक काकड़ हुंजा में कबायली अमायदीन से मुलाकात करेंगे। अमरीका का पाकिस्तान में बरवक्त शफाफ इलेक्शन कराने पर जोर। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर कहते हैं, अमरीका पाकिस्तान में किसी एक जमात या उम्मीदवार की हिमायत नहीं करता। पूरी दुनिया की तरह पाकिस्तान में मुनसिफाना और शफाफ इलेक्शन चाहते हैं। अमरीका पाकिस्तान की मईशत में बेहतरी लाने के लिए मदद करता रहेगा। आम इंतखाबात के मामले पर सदर और इलेक्शन कमीशन फिर आमने सामने। सदर मुमलिकत की जानिब से आइंदा इलेक्शन की तारीख दिए जाने का इम्कान। गैर आइनी अहकामात से आइनी बहरान जन्म ले सकता है। सदर आरिफ अलवी से वफाकी वजीर कानून और इंसाफ अहमद इरफान असलम की मुलाकात। मुल्क में आम इंतखाबात के हवाले से मुशावरत। आरिफ अलवी ने कहा, मुशावरती अमल की अच्छी नीयत के साथ जारी रहना चाहिए। मुल्क में जमहूरियत के लिए मस्बत होगा। सियासी मुबस्सिरीन का कहना है, इंतखाबात का ऐलान करना इलेक्शन कमीशन की स्वाबदीद है। डॉलर कंट्रोल में। इंतखाबात की तारीख का फैसला करना इलेक्शन कमीशन का काम है। निगरान वजीर आजम ने वाज़ेह कर दिया। अनवारुल हक काकड़ कहते हैं, आइन और कानून के सामने तमाम शहरी बराबर हैं। किसी भी सियासी जमात को कोई कद्दर नहीं। 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस अफराद से कानून के मुताबिक निपटा जा रहा है। रियासत की रिट हर हाल में कायम करेंगे। कश्मीर के बगैर तकमील पाकिस्तान का ख्वाब मुकम्मल नहीं। दीवार पर लिखा है, अगली हुकूमत पीपल्स पार्टी की है। क्रिकेटर को भुगत लिया, उसे अब वापस नहीं आने देंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी का दावा, कोई चाहे न चाहे इलेक्शन तो होंगे। 90 रोज में नहीं तो 120 दिन में होंगे। इस वक्त पाकिस्तान को नौजवान क़यादत की जरूरत है। सैलाब से बेघर होने वालों को मालिकाना हुकूक दे रहे हैं। 7200 मुतासरीन खानदानों को अपनी ज़मीन के मालिक बनाएंगे। कच्ची आबादी के रहने वालों और अक़लियती बरादरी को भी मालिकाना हुकूक दिए जाएंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का सक्खर में जलसे से खिताब। बदकिस्मती से आज तक कायदे अवाम शहीदुल ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को इंसाफ नहीं मिला। आरिफ अलवी के ओहदे की मियाद खत्म हो चुकी। 9 सितंबर के बाद वो अबूरी सदर हैं। इलेक्शन की तारीख का ऐलान किसी सूरत नहीं दे सकते। नून लीग रहनुमा अता तारिर कहते हैं, 9 सितंबर के बाद आर्टिकल 58 गैर फाल हो चुका। इंतखाबात की तारीख का ऐलान करना इलेक्शन कमीशन का काम है। सदर मुमलिकत को वजीर आजम की एडवाइस के मुताबिक अमल करना है। मरियम औरंगजेब ने कहा, ये मुल्क में मुआशी, सियासी और आइनी बहरान चाहते हैं। आइनी मनसब की आड़ में एक और 9 मई की तैयारी हो रही है। अमन और इस्तेहकाम जेल में बैठे मुआशी दहशतगर्द से बर्दाश्त नहीं। आरिफ अलवी बोरिया बिस्तर उठाएं और PTI सेक्रेटेरिएट मुंतकिल हो जाएं। सदर मुमलिकत इंतखाबात की तारीख का फौरी ऐलान करें। PTI का मुतालबा। सदर मुमलिकत की जानिब से कौमी असम्बली तहलील की गई है तो दस्तूर का आर्टिकल 48/5 सदर को तारीख के तयन का पाबंद बनाता है। तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब खान का सदर आरिफ अलवी के नाम खत। सुप्रीम कोर्ट आइन के इस आर्टिकल को पूरी सराहत से तशरीह कर चुकी। इंतखाबात की तारीख का तयन सदर का इस्तेहकाक और अहम तरीन आइनी फरीज़ा है। दस्तूर का आर्टिकल 5 हर शहरी को रियासत से वफादारी और आइन और कानून की मुकम्मल ताबेदारी का पाबंद बनाता है। खत का मतन। गुड टू सी यू वाले जुमले को गलत रंग दिया गया, जो हुआ दरगुजर करता हूँ। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल का फुल कोर्ट रेफरेंस से खिताब।
کہا آئینی ایشوز میں الجھا کر عدالت کا امتحان لیا گیا۔ سخت امتحان اور ماحول کا کئی مرتبہ عدالت خود شکار بنی۔ جو واقعات پیش آئے انہیں دہرانا نہیں چاہتا، لیکن اس سے عدالتی کارکردگی متاثر ہوئی۔ تمام واقعات آڈیو لیکس کیس میں اپنے فیصلے کا حصہ بنائے ہیں۔ نئے آنے والے چیف جسٹس کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار بھی کیا۔ شیخ صاحب صبح 9:30 بجے نیب آفس پہنچ جائیں۔ 190 ملین پاؤنڈ اسکینڈل میں نیب نے شیخ رشید کو آج طلب کر لیا۔ متعلقہ دستاویزات بھی ساتھ لانے کی ہدایت۔ چودھری پرویز الہی کی گرفتاری، آئی جی اسلام آباد کے وارنٹ جاری۔ لاہور ہائی کورٹ کا آئی جی اسلام آباد کو 18 ستمبر کو پیش کرنے کا حکم۔ جسٹس مرزا وقاص رؤف نے ریمارکس دیے، ہمیں مناسب نہیں لگے گا، آئی جی اسلام آباد کو اور طریقے سے بلائیں، اگر آپ نے کسی کو عزت دی ہے تو اسے برقرار رکھیں۔ دوسری جانب اسلام آباد اے ٹی سی نے جوڈیشل کمپلیکس حملہ کیس میں گرفتار پرویز الہی کے تھیلیم اسکین کی درخواست منظور کر لی۔ روپے کا زور، ڈالر مزید کمزور۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 4 روپے 50 پیسے سستا، 300 سے بھی نیچے آ گیا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 269 روپے 50 پیسے کا ہو گیا۔ ڈالر کی قیمت میں 1 روپیہ 79 پیسے کمی، امریکی کرنسی 301 روپے 16 پیسے کی ہو گئی۔ ادھر پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں منڈی 100 انڈیکس میں 200 سے زائد پوائنٹس کی کمی، انڈیکس 45,780 پر آ گیا۔ فی تولہ سونا 2,600 سے کم روپے ہو کر 2,09,400 روپے کا ہو گیا۔ کراچی والوں کو بجلی کے تگڑے جھٹکے دینے کی تیاری کہ الیکٹرک کی بجلی 10 روپے 32 پیسے مہنگی کرنے کی درخواست، نیپرا نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ گھریلو اور کمرشل صارفین کی بجلی کی قیمتوں میں اضافے کی درخواست مسترد کرنے کی استدعا۔ حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ الیکٹرک ایک مافیا ہے، اس کے لائسنس میں توسیع کر کے صارفین پر ظلم کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی زیر صدارت کابینہ کا ملتان میں اجلاس، کابینہ نے ورکرز کی کم از کم اجرت 32,000 روپے کرنے کی منظوری دے دی۔ میٹرو بس اور اورنج لائن ٹرین میں بزرگوں، معذور افراد اور طلباء کو فری سہولت دینے کی بھی منظوری، مذکورہ کیٹیگری کے تمام مسافروں کو مفت ٹکٹ دیا جائے گا۔ میجر راجہ عزیز بھٹی شہید نشان حیدر کا 58واں یوم شہادت، افواج پاکستان اور سروسز چیفز کا قوم کے بہادر سپوت کو خراج عقیدت پیش۔ آئی ایس پی آر کے مطابق 1965 کی جنگ میں میجر عزیز بھٹی شہید دشمن کے سامنے سیسا پلائی دیوار بنے رہے۔ قوم کے جری جوان نے دفاع وطن کی خاطر جان کی قربانی دی۔ ملک کی آبرو کے لیے جان نچھاور کرنے والے درخشندہ ستارے عزت و تکریم کے مستحق ہیں۔ مراکش میں قیامت خیز زلزلہ، اموات کی تعداد 2800 سے بڑھ گئی، ہزاروں زخمی، ہلاکتوں میں اضافے کا بھی خدشہ۔ زلزلے میں خاندانوں کے خاندان اجڑ گئے، زمین بوز درجنوں عمارتوں میں لاپتہ افراد کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ عالمی رہنماؤں کا امدادی ٹیمیں اور سامان بھیجنے کا اعلان۔ G20 سمٹ کا مقصد مودی کی الیکشن مہم شروع کرنا تھا۔ تقریب میں لگے پوسٹرز پر مودی کا چہرہ آویزاں، سمٹ کا لوگو بھی بی جے پی کے لوگو سے مشابہ۔ غیر ملکی صحافی نے آنکھوں دیکھا حال بیان کر دیا۔ سعودی عرب، چین، ترکیہ، عمان اور مصر کے سمٹ کے دوران مقبوضہ کشمیر میں ہونے والی تقریب میں شریک ہونے سے انکار کر دیا۔ لیجنڈری گلوکارہ شازیہ منظور کی فنی اور ثقافت میں نمایاں خدمات کا اعتراف۔ پاکستانی گلوکارہ کو کینیڈا میں ملکہ الزبتھ ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ کینیڈین رکن پارلیمنٹ شفقت علی نے سوشل میڈیا پر تصاویر شیئر کر دیں۔ شازیہ منظور کو آئندہ سال حکومت پاکستان کی جانب سے اعلیٰ سول ایوارڈ سے بھی نوازا جائے گا۔